ज़िला हुगली के मुख्तलिफ इलाके जैसे चंदन नगर, भद्रेश्वर, तेलनीपारा, गुंदलपारा, अंगस, चबदानी, बांसबेरिया वगैरह में ईद नहायत ही सादगी के साथ मनाया गया। फ़िलिस्तीन पर जालिम व जाबिर इसराइली हमले ने जहाँ पूरी दुनिया की इंसानियत को शर्मसार कर दिया, वहीं मुस्लिम नौजवानों के दिलों में भी फ़िलिस्तीन के तई मोहब्बत व इजहार अकीदत का जज्बा उभर कर सामने आया। यही वजह है कि ज़्यादातर मुस्लिम इलाकों में बगैर सजावट के नहायत ही सादगी के साथ ईद मनाया गया। मुख्तलिफ नुक्कड़ पर फ़िलिस्तीन के मासूम और मजलूम के तस्वीर लगाए गए और तेलनीपारा के बूढ़ा दीवान, शेख अकबरी रोड समेत दीगर इलाके में नौजवानों ने अपने हाथों में स्याह पट्टी बांधकर मजलूम फ़िलिस्तीनियों के लिए गम का इजहार किया। वहीं मारूफ सहाफ़ी व साबिक वज़ीर मुमलिकत बराए खारजा MJ अकबर ने भी तेलनीपारा तशरीफ़ लाए और लोगों से मिलकर ईद की मुबारकबाद पेश किया। मैं साजिद परवेज, टाइम्स न्यूज़ 18, तेलनीपारा ज़िला हुगली। आज हम तालाब मस्जिद में आए हुए हैं। ईद उल फितर की नमाज अभी जस्ट ख़त्म हुआ और हमारे साथ मौजूद हैं इमाम मुफ्ती नवाज़ करीम साहब और यहाँ के मौजिन हाफिज़ अबू जर साहब, मैंने इमाम साहब और मौजिन साहब दोनों मौजूद हैं। और आज ईद के इस मुबारक महीना पर मैं अपने चैनल से के ज़रिए तमाम नाज़रीन का, देखने वाले सभी लोगों का दिल की गहराइयों से ईद मुबारकबाद पेश कर रहे हैं। मैं साजिद परवेज़ आपका मेज़बान। मुफ्ती नवाज़ करीम साहब जो इस मस्जिद तालाब गुंदलपारा मस्जिद तालाब के इमाम हैं, आज हम इनसे बातें करेंगे। इमाम साहब, ईद के मुबारक महीना पर आपको तहे दिल से ईद मुबारकबाद पेश करते हैं। आज ईद के मौका पर उम्मत मुसलमान को और बरादरान वतन को क्या पैगाम देना चाहते हैं? सबसे पहले तो हम आपको और आपके नाज़रीन को दिल की गहराइयों से ईद की मुबारकबादी पेश करते हैं और ख़ास तौर से आपको हम मुबारकबाद पेश करते हैं कि आपने दूसरी मरतबा हमें मौका दिया और आप हमारे इंटरव्यू के लिए आए। इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ईद ये खुशी का दिन है और इस खुशी को हम लोग चाहते हैं कि अपनी ज़ात से हर एक को खुश रखें, जो कि ईद का एक पैगाम भी है। और हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह हर जगह में इसकी पूरी फ़िक्र और कोशिश करते हैं कि हमारी ज़ात से किसी को कोई तकलीफ़ नहीं हो और ये खुशी का पैगाम हमारा किसी गलत रास्ते पर नहीं चला जाए। और ये खुशी का दिन है, इसी को हम लोग आज सेलिब्रेट भी करते हैं। और रमज़ान का बाबरकत महीने में जिस तरह से अल्लाह ने हम लोगों को खुश करने का वादा किया है, उन वादों के ऊपर यकीन करते हुए हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह आज खुश हैं। सो हम अपनी ज़ात की तरफ से और अपनी तरफ से तमाम लोगों को हम लोग खुश रखने की कोशिश करते हैं और उस पर इंशाअल्लाह पूरा भी करेंगे। खून में डूबा हुआ फ़िलिस्तीन भी ईद मना रहे हैं और ऊपर से जालिम इसराइल बम भी गिरा रहा है। ऐसे मौका पर पूरी दुनिया के लोगों को क्या पैगाम देंगे? ये एक ऐसा इशू है कि जिस पर बात करके, जिसको सुन करके, देख करके रूह तलक इंसान की कांप जाती है। अगर उस पहलू से देखा जाए तो खुशी वाकई में हम लोगों को नहीं है, जो खुशी हम लोगों को होनी चाहिए थी। लेकिन फिर भी उसके लिए हम लोग चूँकि वहाँ पहुँच नहीं सकते, नहीं कुछ कर सकते, तो उनके लिए हम दुआ गो हैं। और हम लोग कहीं न कहीं अपनी ज़ात की तरफ से, अपनी तरफ से उनका गम दिल में समेट करके ही हम लोग इस खुशी को मना रहे हैं। लेकिन बहरहाल खुशी का दिन है ईद, सो हम लोग अपने हिसाब से यहाँ पर खुशियाँ तो मना रहे हैं, लेकिन जो दर हकीकत उनका दर्द हमारे सीने में मौजूद है, उस तरह से जो हमारी खुशी होनी चाहिए थी वो खुशी हम लोगों को नहीं है। हाफिज़ साहब, आज ईद का मौका है। ईद के मुबारक मौका पर आपको हम ईद की मुबारकबाद पेश करते हैं। ईद मुबारक हो मेरे चैनल की तरफ से और पूरे उम्मत मुसलमान की तरफ से। ईद के पैगाम में चंद बातें कहिए। ईद के मौके पे क्या आपको भी मुबारकबाद हो और सारे मुल्क में जहाँ कहीं भी हमारे मुसलमान भाई है और भी मतलब हिंदू भाई हैं, उनको भी मुबारकबाद। और ये खुशी की बात है कि अल्लाह के रहम करम से हम सब एक महीने के रोज़ा रख करके और जिस तरह मतलब कि होना चाहिए उस तरह हम लोग से नहीं हुआ इबादत, जिस चीज़ में कमी हुई। और इंशाअल्लाह आइंदा साल भी इससे और ज़्यादा कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह इबादत करने की। और सारे ईद खुशियों का त्यौहार है। अल्लाह ताला रोज़े के अवज़ में अपने नेक बंदों को एक तोहफ़ा पेश करता है। इस तोहफ़ा का नाम है ईद। आइए हम
روزے کے دن یا روزے ایک ماہ کے روزے میں جو ہم اللہ کے لیے عبادت کیے ہیں اس کا اثر پورے 12 مہینہ رہے، نہ کہ عید کے بعد ختم ہو جائے۔ ہم اپنے اخلاق، اپنے کردار کو ایسا رکھیں کہ اس کا اثر پورا 12 مہینے تک رہے۔ اور روزہ کیا ہے؟ روزہ ایک ٹریننگ بھی ہے، جس طرح فوجیوں کو ٹریننگ دی جاتی ہے پھر اس پر وہ عمل کرتے ہیں، اس طرح اللہ تعالیٰ ایک ماہ ہم لوگوں کو یہ روزہ ایک ٹریننگ کی طرح ہے کہ اپنے اعمال کو ہم اللہ کے سامنے اپنے اخلاق کو سامنے رکھے اور اللہ کے سامنے سر جھکائے۔ دل کی گہرائیوں سے عالم اسلام کو، مسلمان بھائیوں کو اور برادران وطن کو دل کی گہرائیوں سے عید مبارک۔ میں ساجد پرویز، ٹائمز نیوز 18۔ پرسکون و اطمینان کے ساتھ ہم لوگوں نے عید الفطر کی جماعت باجماعت ادا کیا اور دونوں ہی جماعت خوشی و خرم کے ساتھ ادا کیا۔ میں دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اپنے کمیٹی مدرسہ رضویہ حبیبیہ کے کہ اللہ تعالیٰ اور انہیں اور ترقی عطا فرمائے، اور عید کی خوشیاں اور عید کی مبارکباد تمام امت مسلمہ کو پیش کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ تمام کو عید کی خوشیاں عطا فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ کہ مولانا توقیر رجا مصباحی صاحب، مولانا صاحب سے بھی آج ہم بات کریں گے۔ مولانا صاحب، خون میں ڈوبی ہوئی فلسطین اور عید کا بعد، آپ اس تاریخی تناظر میں یا اس موجودہ تناظر میں آپ امت مسلمہ کو کیا پیغام دیں گے؟ فلسطین خون میں ڈوبی ہوئی۔ جی، الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف اس اللہ کے لیے جو سارے جہان کا رب ہے، مالک ہے، پروردگار ہے، پالن پوشن کرنے والا ہے۔ گڈ آف نیشن، بات ختم، ترجمہ بھی ختم ہو گیا۔ دراصل بات یہ ہے کہ آج امت مسلمہ میں جو ظلم و زیادتی ہو رہی ہے اس کی اصل کارن کہیں نہ کہیں ہمارے اور آپ میں ایمان کی کمزوری ہے۔ اگر یقیناً ہم اور آپ کا ایمان مضبوط ہوگا، اور آج ہم اور آپ جو اپنے ہندوستان میں آج ہمارے غیر ممالک میں جو مسلمان بھائیوں پر ظلم و زیادتی کی جا رہی ہے، لیکن آج ہمارے جو بڑے بڑے لیڈران ہیں، جو بڑے بڑے قوم کے رہبر ہیں، اللہ کہ اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو۔ اگر ہم اپنے رب پر امید قائم رکھ کر اگر کھڑے ہو کر انشاءاللہ دل میں اگر یہ جذبہ رکھیں گے کہ تو انشاءاللہ فتح ہماری ہوگی۔ اور ہمیں اور مسلمانوں کو چاہیے کہ عید الفطر میں نہ زیادہ شور و غل کرے، نہ زیادہ واہویات کرے، بلکہ اپنے رب کی بارگاہ میں فلسطین بھائیوں کے لیے اور جہاں بھی اپنے ہندوستان کے علاوہ یا ہندوستان میں جہاں بھی مسلمان بھائی پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کے لیے دعا کرے، اور زیادہ سے زیادہ اللہ جو آپ کو، ہم مسلمانوں کو جو بھی مانے کمائی کی صورت میں یا کاروبار کی صورت میں جو برکتیں دی ہیں، جو مالو جیسے نعمتیں عطا کی ہیں، ان میں سے ہم اپنے مساکین اور جو بے روزگار ہیں اور خاص کر جو آج پریشان حال ہے اور فلسطین کے مسلمانوں کے لیے زیادہ سے زیادہ مدد کرے اور دعا بھی کرے، اور اپنے مسلمانوں کا بھی خیال رکھے اور آپس میں اتحاد قائم رکھے۔ انشاءاللہ اگر اتحاد رہے گا تو انشاءاللہ فتح ہماری ہوگی، کیونکہ لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو۔ انشاءاللہ یہی دین حق ہے، مذہب اسلام یہی ایک ایسا مذہب ہے جو اللہ عز و جل کے نزدیک پسندیدہ ہے۔ اس کے علاوہ اور کوئی بھی دین دھرم اللہ عز و جل کو پسند نہیں ہے، اور یقیناً یہی دین راہ حق ہے۔ قرآن مقدس میں ہے کہ یہی وہ دین ہے، اس کے علاوہ کوئی اور دین دھرم نظام زندگی اللہ کو پسند نہیں۔ تو یقیناً ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ یقیناً ہمارا ایمان ہے کہ یہ سچا دین ہے اور ہمارے ہی لیے یہ دنیا بنائی گئی ہے، اور یہ دنیا میں ہم اور آپ کس طرح رہیں؟ اس طرح رہیں جیسے کوئی مسافر اس دنیا میں آئے اور اپنی آخرت کا سفر اختیار کر لے۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ بغض و کینہ کو ایک جگہ رکھ کر ایک مدرسہ رضویہ حبیبیہ تلنی پڑا ہگلی سے آپ لوگوں کو یہ آواز دی جا رہی ہے کہ ہم اور آپ کو چاہیے کہ آپس میں آج جو مسلمانوں پر حملے کیے جا رہے ہیں، پریشانیاں مسلمانوں پہ جو آ رہی ہے، اس کے لیے اپنی اتفاق کو ایک جگہ رکھ کر ایک جگہ اتحاد قائم کرے، اور مسلمان کے نام پر مسلک کو چھوڑ کر آپ کا ہمارا جو اگرچہ کچھ بھی دے رہے تھے کہ آپسی نفاق کو چھوڑ کر آپسی اتحاد کی بات کریں۔ امت مسلمہ کے درمیان اتفاق ضروری ہے، اور فلسطین پر اور دیگر علاقوں میں جہاں مسلمانوں پر حملے ہو رہے ہیں اس کی پرزور مذمت کی۔ میں ساجد پرویز، ٹائمز نیوز 18، تلنی پارا ہوگلی۔